अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के दिन मैं आपसे डिस्कस करूंगा यूरिक एसिड आपके जिस्म के अंदर कैसे एंट्री मारता है और कैसे इसको हम निकाल के बाहर फेंक सकते हैं। तो ये वीडियो लास्ट तक वॉच करोगे तो आप यूरिक एसिड की बीमारी से बचोगे। अक्सर जवान हजरात होते हैं, फीमेल मेल दोनों इसमें इन्वॉल्व हैं। तो क्या होता है, जब कहीं शादी ब्याह का इनको कहा जाए कि आप वहाँ जाएं, जाना ज़रूरी है, तो ये कहते हैं कि हम चल नहीं सकते, हमारे जॉइंट्स दर्द कर रहे हैं, पाँव के जॉइंट्स दर्द कर रहे हैं, ये कूनियाँ वगैरह जो ये जॉइंट्स हाथों के होते हैं ये दर्द कर रहे हैं। तो बेसिक उनको क्या होता है, यूरिक एसिड की प्रॉब्लम हो जाती है, जिस वजह से वो शादी ब्याह में नहीं जा सकते, नहीं एंट्री मार सकते। तो आज मैं आपको उस काबिल बना दूंगा कि इंशाल्लाह यूरिक एसिड आपको नहीं होगा। अगर हम आप हमारी वीडियो लास्ट तक वॉच करेंगे तो इंशाल्लाह मैं गारंटी देता हूँ कि आपको यूरिक एसिड नहीं होगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जब प्योरीन टूटता है जिस्म के अंदर तो आपके जिस्म के अंदर वो क्रिस्टल छोड़ जाता है, ठीक है। तो वो आपके ब्लड के ज़रिए जाता है कहाँ, आपके गुर्दों में। गुर्दों में आपके जो स्टूल के वे से वो आपसे रिलीज हो जाता है आपके जिस्म से। जो मौजूद आपके जो बच जाते हैं क्रिस्टल्स, वो आपका ब्लड जो वेन के ज़रिए, आपको पता है कि ब्लड सर्कुलेट करता रहता है। तो जब ब्लड आपके जिस्म से जाएगा जाएगा इस तरह जोड़ों में, जॉइंट्स में वो क्रिस्टल्स बच जाएंगे। तो आपके जोड़ों में, इस जोड़ में आ गया क्रिस्टल, इसमें सब में। और पाँव के जॉइंट्स जो हैं, अक्सर जिनको यूरिक एसिड की प्रॉब्लम होती है, तो जो पाँव के जॉइंट्स होते हैं उनमें जो पाँव की हड्डियाँ होती हैं, ये वाली फिंगर्स, ये मैं हाथ की दिखा रहा हूँ, पाँव के जो जॉइंट्स होते हैं यहाँ यहाँ इस तरह, उनको दर्द बहुत ज़्यादा फील होता है, तो वो समझ जाएं कि हमें यूरिक एसिड हो गया। बाज़ अहबाब के घुटनों में ज़्यादा हो जाता है, यानी जहाँ क्रिस्टल ज़्यादा होंगे वहाँ वो यूरिक एसिड बढ़ जाएगा। तो क्रिस्टल्स ऐसे, ब्लड सर्कुलेट होता है तो वो जहाँ चाहे फेंक देगा, तो वहाँ आपको जो फर्स्ट पे वो फेंकेगा, कहीं जाके जॉइंट्स पे फेंकेगा, तो उससे आपको पेन होना शुरू हो जाएगी। फिर आप डॉक्टर को चेक करवाते हैं, वो यूरिक एसिड टेस्ट लिखता है। टेस्ट लिख के जब आप टेस्ट करवाते हैं तो वाकई आपको यूरिक एसिड लेवल हाई हो जाता है। तो फिर उससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, मैं बताता हूँ। तो फिर जब आपके जॉइंट्स दर्द करेंगे तो यूरिक एसिड में तो आ जाएगा। अगर आपने इसका प्रॉपर हल ना किया तो फिर ये कौन सी बीमारी होगी, फिर ये डॉक्टर लिखेंगे जी इसका RA फैक्टर किया जाए, क्योंकि इसका यूरिक एसिड बहुत हाई है। तो अब इसको हो सकता है कि गंठिया हो गया हो। तो गंठिया जब होता है तो उसके लिए RA फैक्टर टेस्ट करते हैं हम। तो जब टेस्ट करते हैं तो उसका RA फैक्टर भी पॉजिटिव हो, फिर डॉक्टर एक स्पेशली टेस्ट लिख देता है, एंटी CCP टेस्ट। ये आप करवाएं। अगर इसमें ज़्यादा प्रॉब्लम है तो फिर आपका मेडिकल हल होगा। वैसे आप दवाइयों से ठीक नहीं हो सकते, कोई मतलब जो होती हैं हकीमी नुस्खे वगैरह, या आप घर में इसको ठीक नहीं कर सकते। अगर आपका यूरिक एसिड हाई है तो वो हल हो जाता है, मतलब 7.0 इसकी नॉर्मल वैल्यू है। तो आप इसको घर 7 से थोड़ा बहुत ऊपर हो जाए, 7.5 हो जाए या 8.123 हो जाए, तो आप इसका हल हो जाता है घर बैठे ही। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपके जॉइंट्स इस तरह दर्द करना शुरू हो जाएं तो आप यूरिक एसिड टेस्ट करवाएं। अगर आपका यूरिक एसिड नॉर्मल है फिर तो ठीक है, नहीं नॉर्मल तो फिर आप ये वीडियो देखें, उसके मुताबिक अपना हल लाजमी करें। तो फिर जब ये यूरिक एसिड इस तरह क्रिस्टल छोड़ के आपको दर्द जो जॉइंट्स का करेगा, तो इसके लिए हल आपने क्या करना है। सबसे पहले आपको मैं इसके साइंस बताता हूँ कि जब ये यूरिक एसिड आपके जिस्म के अंदर इंट्रियम मारता है तो फिर आपको ऐसी कौन सी दस्तक देता है जो पता चलता है बंदे को कि हमें वाकई यूरिक एसिड है, या वैसे ही हम चेक करवाना शुरू हो जाए। वैसे आपने नहीं करवाना। यूरिक एसिड अक्सर कम ही होता है, लेकिन जिनको होता है उनको मैं निशानियाँ बताता हूँ कि कैसे होता है। वो होता है, आपके जॉइंट्स जो हैं ये दर्द करेंगे, पाँव के भी जॉइंट्स दर्द करेंगे, हाथों के भी जॉइंट्स दर्द करेंगे। तो ऐसे दर्द फील होगा जब आप कोई गोश्त वगैरह मोटा खा लेते हैं। तो फिर आपको जब अगर पहले थोड़ा सा नॉर्मल है आपका यूरिक एसिड,
ابھی آپ نے چیک نہیں کروایا، ابھی آپ سوچ رہے ہیں کہ ابھی اس حالت میں میں تھوڑا ٹھیک ہوں۔ تو جب میں نے گوشت کھایا، کون سا اچھا موٹا گوشت کھا لیا، کوئی بکرے کا کھا لیا یا گائے وغیرہ کا، بیل کا کھا لیا، بھینس کا، تو پھر اگر آپ کو زیادہ درد ہونا شروع ہو جائے جوائنٹس میں، پاؤں کے ایڑیوں میں اس طرح درد ہونا شروع ہو جائے، تو پھر آپ کو یورک ایسڈ لازمی چیک کروانا چاہیے، ٹھیک ہے؟ تو پھر جب آپ چیک کروائیں گے تو پھر یقیناً یورک ایسڈ لیول ہائی ہوگا۔ تو اس سے بچنے کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے، جو چکنائی والی چیزیں، یعنی جب آپ کھانا پکاتے ہیں، ہانڈی وغیرہ بناتے ہیں، تو اس کے اندر گھی کا کم استعمال کریں، بے شک وہ دیسی گھی ہو، جتنا مرضی آپ گھر کا گھی بنا کے ہانڈی پکائیں، تو بھی آپ نے یہ نہیں ہوگا کہ بازار کے گھی میں یورک ایسڈ ہے۔ آپ کوئی بھی گھی ہے، جو زیتون کا تیل ہے، کوئی بھی آئل ہے، جو مرضی آئل ہے، آپ یوز نہ کریں، کم از کم یوز کریں ہانڈی کے اندر، جو ہانڈیاں آپ بناتے ہیں اس کے اندر وہ کم کریں، کیونکہ یہ باعث بنتا ہے یورک ایسڈ کا۔ تو جب یہ آپ کم کریں گے تو یہ پھر آپ کا یورک ایسڈ لیول تھوڑا ڈاؤن ہوگا۔ تو سبز پتوں والی جو سبزیاں ہوتی ہیں وہ زیادہ سے زیادہ کھائیں، تو اس سے بھی یورک ایسڈ لیول کم رہتا ہے۔ تو اس طرح کے مطلب جب آپ گوشت وغیرہ چھوڑیں گے، یا آپ یہ جو چکنائی والی آپ چیزیں بناتے ہیں، کوئی بھی ہانڈی بناتے ہیں، اس میں تھوڑا بہت گھی تو پڑتا ہی ہے نا، تو یہ گھی آپ نے بالکل ختم کرنا ہے۔ آپ چٹنی، دیسی اگر لوگ ہیں تو اس طرح کچھ بھی کھا لیں، لیکن یہ جو ہے گوشت، وائٹ میٹ ہو گیا، یا جو کچھ بھی موٹا یا کوئی بھی گوشت ہے، یہ آپ نے نہیں کھانا، یہ یورک ایسڈ کا باعث بن جاتا ہے۔ تو جب آپ اپنا خیال رکھیں گے، اکثر یہ جو یورک ایسڈ بڑھتا ہی نہیں وجہ سے ہے کہ جب آپ غذا کا غلط استعمال کرتے ہیں، کوئی بھی چیز کھا لیتے ہیں۔ تو تھرڈ پہ آتا ہے جی، یہ آپ نے جو حضرات سگریٹ پیتے ہیں، تمباکو نوشی کرتے ہیں، کوئی بھی شراب وغیرہ پیتے ہیں، ان کو بھی یہ زیادہ ہوتا ہے پرابلم۔ تو جب آپ کا یورک ایسڈ اگر ڈاکٹر نے آپ کو بتایا کہ ہائی ہے، تو یہ چیزیں آپ کو چھوڑنی پڑیں گی۔ اگر آپ کی شراب کے عادی ہیں، سگریٹ کے عادی ہیں، کوئی بھی نشے کے عادی ہیں، تو یہ چیزیں آپ چھوڑیں گے تو یورک ایسڈ ڈاؤن ہوگا۔ ادروائز یہ اینٹی سی سی پی ٹیسٹ تک چلا جائے گا، کہ وہ آپ کو کروانا پڑے گا، پھر اس کے مطابق ٹریٹمنٹ کروانی پڑے گی، سخت گولیاں کھانی پڑیں گی، پھر آپ کا معدہ اس کو مسئلہ ہو جائے گا۔ تو اس وجہ سے یہ چیزیں جو میں نے بتائی ہیں، ان پر عمل کریں گے، انشاءاللہ آپ کو کبھی بھی یورک ایسڈ نہیں ہوگا۔ امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی، اور یہ بھی امید ہے کہ آپ اس پہ عمل کریں گے اور اپنے آپ کو یورک ایسڈ بیماری سے دور رکھیں گے۔ تو اسی پہلے الفاظ کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ کہیں بھی آپ کو میں بتاؤں گا کہ یورک ایسڈ ٹیسٹ کیسے کیا جاتا ہے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔